आगाज इस खबर के साथ कि निसार हवेली से बरामद होने वाला मरकजी जुलूस अपनी रवायती रास्तों पर गामजन है। अज़ादारों की बड़ी तादाद जुलूस के साथ मौजूद है और जुलूस अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ आज शाम को करबला गामी शाह पहुँचेगा और जुलूस की सिक्योरिटी के लिए सख्त हिफाजती इंतजाम भी किए गए हैं। और आपको बता रहे हैं कि निसार हवेली से बरामद होने वाला मरकजी जुलूस अपने रवायती रास्तों पर गामजन है। अज़ादारों की बड़ी तादाद जुलूस के साथ मौजूद है और जुलूस अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ आज शाम को करबला गामी शाह में इख्तिताम पजीर होगा। जुलूस की सिक्योरिटी के लिए सख्त हिफाजती इंतजाम किए गए हैं। इसी पर बात करेंगे मुबीन हैदर से, जो इस वक्त मौजूद गेट के अहाते में मौजूद हैं। बताइए मुबीन। बिल्कुल, अब तक की ताज़ा सूरत हाल यही है कि इस वक्त मोची गेट के अहाते में मौजूद हैं और यहाँ पर इस तरह सूरत हाल है कि सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतजाम हैं। निसार हवेली से रात को जुलूस बरामद होने के बाद अपने रवायती रास्तों पर जो गामजन है, अपनी जो इमाम बारगाहें हैं उनसे होता हुआ अपना जो रवायती रास्ता है उससे जो रंग महल पर जाकर जो है नमाज ज़ुहरैन अदा की जाएगी। उसके बाद करबला गामे शाह तक जो है जुलूस जगह जहाँ पर जाके इख्तिताम पजीर होगा और मगरिब तक ये सारा सिलसिला जारी रहेगा इसी तरह से। और अगर आपको हम रूट की बताता चले तो इस वक्त मोची गेट के इलाके में तकरीबन 1100 एहलकार तैनात हैं और जबकि जो रूट है वहाँ पर 11,000 प्लस एहलकार तैनात किए गए हैं। रूफ टॉप्स पर स्नाइपर एहलकार तैनात किए गए हैं ताकि किसी भी किस्म के नागहानी सूरत को टैकल किया जा सके। इसके साथ साथ एसपी तैनात हैं, पुलिस की भारी नफरी मौजूद है, LWMC और वासा का यहाँ पर जो सेटअप है वो अमला मौजूद है। सफाई के बेहतरीन इंतजाम किए गए हैं। उसके अलावा यहाँ पर सरकारी सतह पर भी जो है सबील लगाई गई हैं, कैंप लगाए गए जिनके अंदर कंप्लेंट सेल जो है मुतारिफ करवाया गया था। किसी किस्म की अगर कंप्लेन है वो भी दर्ज की जा सके। इसके साथ साथ प्रॉपर एक सेटअप बनाया गया था कि शहरियों को प्रॉपर फैसिलिटेट किया जा सके। यहाँ पर भी जितना भी रूट है उसको कनाते लगाकर, कंटेनर खड़े करके, बैरियर लगाकर, खारदार तारे लगाकर जो है सील कर दिया गया है। जो रूट के अंदर जितनी भी दुकानें और मार्केट्स हैं उनको बंद कर दिया गया है, दफातर बंद कर दिए गए हैं और ऑल्टरनेट रूट्स प्रोवाइड कर दिए गए हैं शहरियों को जिनका उन पर रोज़मर्रा का ट्रैवल था, उनको ऑल्टरनेट रूट्स प्रोवाइड किए गए हैं और जितना जुलूस का रूट है उसको। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका मुबीन। खबर ये है कि लाहौर में पांडू स्ट्रीट से निकलने वाला 9 मुहर्रम का जुलूस इख्तिताम पजीर और मज़ीद आपको ये भी बताएं कि रवायती रास्तों से गुजरा जिसमें इज़्ज़तदारों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौके पर सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजाम किए गए थे। ये रिपोर्ट देखें। पांडू स्ट्रीट इस्लामपुरा से शबिया जुलजना का मरकजी जुलूस रात 10 बजे बरामद हुआ। जुलूस रवायती रास्तों से होता हुआ मगरिब के वक्त खैमा सादात पहुंचा, जहां नमाज मगरिबैन अदा की गई और मजलिस का एहतमाम किया गया। अज़ादारों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। अज़ादारों के लिए पानी, दूध और शरबत की सबीलों का भी एहतमाम किया गया था। शबिया जुलजना जुलूस के रास्तों पर 1500 पुलिस एहलकार मुतय्यन थे। जुलूस की निगरानी के लिए 800 CCTV कैमरे लगाए गए। 3 मुख्तलिफ मुकामात पर चेकिंग के बाद अज़ादारों को जुलूस में शिरकत की इजाजत मिली। जुलूस के रूट से मुंसलिक तमाम गलियों और सड़कों को टेंट और खारदार तारे लगाकर बंद कर दिया गया था। शबिया जुलजना जुलूस खैमा सादात में क़याम के बाद अपने रवायती रास्तों से होता हुआ पांडू स्ट्रीट पहुंचकर वापस इख्तिताम पजीर हो गया। कैमरामैन बिलाल और साथी रिपोर्टर जैन अली के हमरा शाहजेब शहजाद, लाहौर न्यूज़। तो आपको बताएं कि सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब का होम डिपार्टमेंट में कायम कंट्रोल रूम का दौरा, यौम अशूर पर किए गए सिक्योरिटी इंतजाम की मॉनिटरिंग का जायजा लिया। जुलूसों, मुल्हिका इमारतों और रूट्स पर लॉ एंड ऑर्डर को भी चेक किया। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब ने कहा, वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज सूबे में क़याम अमन और अवाम के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज सिक्योरिटी इंतजाम की खुद निगरानी कर रही हैं। यौम अशूर पर सिक्योरिटी फुल प्रूफ बनाने के लिए इंतज़ामिया और पुलिस को अलर्ट रहने की ऐलान की है। उन्होंने कहा कि पंजाब भर में 7600 CCTV कैमरों से जुलूसों की निगरानी की जा रही है। तो खबर यह है कि लेस्को की जानिब से 9 और 10 मुहर्रम हराम को बिजली की बिला तातुल फ्राहमी का ऐलान है। तमाम लेस्को मुलाजमीन और अफसरान की छुट्टियां मनसूख, जबकि सब डिवीजन्स में स्टाफ हाई अलर्ट है। लेस्को हेडक्वार्टर में चीफ इंजीनियर ऑपरेशंस अब्बास अली बिजली की बिला तातुल फ्राहमी की मॉनिटरिंग के लिए खुद मौजूद हैं। रिपोर्ट करेंगे फाहद अमीन। वजारत पावर डिवीजन की हिदायत पर लेस्को ने आशूरा मुहर्रम पर बिजली की बिलातातुल फ्राहमी के लिए इंतजामात मुकम्मल। ऑपरेशंस के तमाम अफसरान और मुलाजमिन की छुट्टियां मनसूख, सब डिवीजन्स में अलर्ट रहने की हिदायत। लेस्को की टीमें मरकजी जुलूस के रूट, DC और कमिश्नर ऑफिस कंट्रोल रूम में 3 शिफ्टों में मौजूद रहेंगी। चीफ इंजीनियर ऑपरेशन अब्बास अली लेस्को हेडक्वार्टर कंट्रोल रूम में बिजली की बिलातातुल फ्राहमी की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। अब्बास अली का कहना है कि लेस्को का तमाम स्टाफ हाई अलर्ट है। हंगामी सूरत हाल में फौरी रिस्पॉन्स के लिए स्पेशल टीमें जुलूस के साथ साथ रहेंगी। यकम मुहर्रम से लेके आज तक हर रोज़ ही तकरीबन जो हमारा स्टाफ डिप्यूटेड है
اور جو ہمارے روٹس ہیں جلوس کے لیے اس کو بار بار ڈی سی آفس کی ٹیم کے ساتھ ہماری ٹیمیں وزٹ کر رہی ہیں. اس میں جو چیز بھی پوائنٹ آؤٹ ہوتی ہے, کوئی تار لٹکی ہوئی ہو یا نیچے ہو تو اس کو ہم اوپر کر دیتے ہیں اور اس کو مناسب ہائٹ پہ کر دیا جاتا ہے. اسی طرح آج 9 محرم کو ہم نے ایک کنٹرول روم ڈی سی آفس میں مینٹین ہے, اس میں بھی ہمارے بندے ڈیوٹی کر رہے ہیں, اور ایک کنٹرول روم کمشنر آفس میں موجود ہے, وہاں پہ بھی ہمارے بندے 3 شفٹوں میں موجود ہیں. دوسری جانب این ٹی ڈی سی کے 220 kV گریڈ اسٹیشن میں تکنیکی خرابی کے باعث دھماکے سے 2 ملازم جھلس گئے, جبکہ وابڈا ٹاؤن کے مختلف علاقوں میں رات بھر بجلی بند رہی. تکنیکی خرابی کے باعث مختلف علاقوں میں جبری لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ بھی جاری ہے. کیمرامین زہیب کے ساتھ فہد امین, لاہور نیوز. یوم عاشور پر واسطہ لاہور کا عملہ بھی چوکس ہے اور پانڈو اسٹریٹ سے برآمد ہونے والا شبیہ ذوالجناح کے مرکزی جلوس پر واسطہ کے مشینری اور عملہ متعین رہا. ایم ڈی واسطہ نے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے علاقے کا دورہ بھی کیا. رپورٹ کریں گے زین العابدین. لاہور میں پانڈو اسٹریٹ سے نکلنے والا شبیہ ذوالجناح کا مرکزی جلوس اختتام پذیر. جلوس کے روٹ پر واسا لاہور کی مشینری اور عملہ انتظامات متعین اور چوکس رہا. جلوس کے روٹ پر سیوریج اور واٹر سپلائی کی شکایات کے ازالے کے لیے ایمرجنسی سینٹر بنائے گئے. واسا کے جیٹر, سکر اور واٹر باؤزر جلوس کے ساتھ موجود رہے. سیوریج لائنوں کی چیکنگ, پانی کی بلا تعطل فراہمی کے لیے ٹیوب ویل فعال رکھے گئے. ایم ڈی واسا غفران احمد نے پانڈو اسٹریٹ کا دورہ کیا, واسا فیلڈ عملے کی کارکردگی چیک کی. ایم ڈی واسا نے لاہور نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا, محرم کے جلوسوں کی گزرگاہوں کو واسا عملے کی طرف سے مکمل کلیئر رکھا گیا. بارش کی صورت میں افسران سمیت عملے کو فیلڈ میں رہنے کی ہدایات جاری کر دیں. تمام جلوس کے جتنے پروسیشنز ہیں ان کے ساتھ واسا کے واٹر باؤزرز ہیں, واٹر کی سکشن جٹنگ مشین جو واسا کی ہیں وہ بھی ڈپلائیڈ ہیں, اور اس وقت ادھر بھی اسٹاف جو 50% ہیں. واسا نے تمام ارینجمنٹس مکمل کیے ہیں, وہی ایس او پی فالو ہوں گے پورے لاہور کے لیے بھی ہوں گے, اور جو جلوس ہیں جہاں جہاں ان کے روٹس ہیں پروسیشنز کے ان پہ اسپیشل ارینجمنٹس ہوں گے انشاءاللہ. ایم ڈی واسا غفران احمد نے مزید کہا کہ عوامی شکایات کا ازالہ ہماری ہمیشہ سے اولین ترجیح ہے. محرم کے حوالے سے جلوس روٹس اور امام بارگاہوں کے اطراف خصوصی توجہ دی جائے. کیمرامین اکرام الحسن کے ساتھ زین العابدین, لاہور نیوز. اور آپ کو بتائیں کہ حضرت شیخ علی اجویری کے 981ویں عرس کی مناسبت سے تقریب دربار کو 90 من ارک گلاب سے غسل دیا گیا. تقریب میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار, صوبائی وزراء خواجہ سلمان رفیق اور بلال یاسین نے بھی شرکت کی. اس موقع پر ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعائیں بھی مانگی گئیں. حضرت شیخ علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے 981ویں عرس کی مناسبت سے تقریب دربار کو 90 من ارک گلاب سے غسل دیا گیا. تقریب میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار, خواجہ سلمان رفیق اور بلال یاسین کی بھی شرکت. اس موقع پر ملکی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعائیں مانگی گئیں. ثنا خوانوں اور نعت خوانوں نے کلام پیش کیا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور صوبائی وزراء بلال یاسین, خواجہ سلمان رفیق نے مزار شیخ علی حجویری سے ملحقہ توسیعی منصوبے پر کام کا معائنہ کیا. اسحاق ڈار نے میڈیا سے گفتگو میں کہا, مسلم لیگ نون کی حکومت مہنگائی نہیں لائی, جو پہلے برسر اقتدار تھے وہ ملک کو دیوالیہ کر گئے. پی ٹی آئی کے خلاف ای سی پی کے پاس فورن فنڈنگ ثبوت ہیں. پی ٹی آئی پر پابندی کا فیصلہ مشاورت سے قانون اور آئین کے مطابق ہوگا. ایک ای سی پی کے پاس سارا ثبوت موجود ہے کہ وہ فورن فنڈڈ جماعت ہے, اور صرف مسلمانوں نے نہیں دیے, پاکستانیوں نے, اس میں یہودوں نے, عیسائیوں, بہت لوگوں نے پیسے دیے ہوئے ہیں. یہ ایک حقیقت ہے جس کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا. یہ فیصلہ جو ہے وہ آبویسلی لیڈرشپ کے پہلے اس کو دیکھے گی, جو وزیر اطلاعات نے کہا ہے, اس کے بعد جو ہمارے اتحادی ہیں ان سے مشورہ ہوگا اور قانون آئین کے تحت ہوگا. یہاں جو قانون آئین کے خلاف جو فیصلے ہوتے ہیں سیاسی, ویسا کوئی فیصلہ نہیں ہوگا. انشاءاللہ قانون آئین کے تحت فیصلہ ہوگا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے مزید کہا کہ ہم قومی سلامتی کے خلاف کوئی بات نہیں سنیں گے, اور 9 مئی کے واقعات میں جو بھی ملوث ہے اسے سزا ملنی چاہیے. کیمرامین محمد بلال کے ساتھ عاطف پرویز, لاہور نیوز. تو آپ کو بتائیں کہ سینئر رہنما مسلم لیگ نون میاں جاوید لطیف کہتے ہیں, قومی جماعتیں اثاثہ ہوتی ہیں, انہیں کمزور کرنے سے ریاست بھی کمزور ہوتی ہے. اگر ریاست کو کسی جماعت کے لوگوں سے خطرہ ہو تو ان کو ریاست کے لیے خطرہ ہی کہا جائے گا. رپورٹ کریں گے حسن حسن. پارٹی سیکریٹریٹ ماڈل ٹاؤن میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے سینئر رہنما مسلم لیگ نون میاں جاوید لطیف کا کہنا تھا کہ 75 برسوں سے جو ہوتا آیا ہے اس سے پاکستان کمزور ہو چکا ہے. اب ہم مزید کسی امتحان کے قابل نہیں رہے. پاکستان نے جب جب دفاع, معاشی ترقی اور خوشحالی کے لیے قدم اٹھایا تو وقت کی لیڈرشپ نشان عبرت بنی. اسکرین پر نظر آنے والے قصوروار لیکن جو خفیہ ہاتھ قوم کو کمزور کرتے ہیں انہیں بھی اسکرین پر لایا جائے. مزید کسی امتحان کے قابل ہم نہیں رہ گئے دینے کے, ان کو بھی قوم کے سامنے لایا جائے.
जो खुफिया हाथ पीछे रह के रियासत को कमज़ोर करते हैं। जावेद लतीफ ने मजीद कहा कि सी पैक को बंद करने की ख्वाहिश जिन कुव्वतों की है उनकी अना बुग़्ज़ और रियासत के साथ दुश्मनी है। जुल्फ़िकार भुट्टो की फांसी के पीछे अदालत के साथ साथ वो लोग थे जो पाकिस्तान के दफा के दुश्मन थे। सुपर पावर के नाराज होने से यहाँ के ताकतवर न्यूट्रल हो गए तो उन्हें मीर जाफर मीर सादी कहा गया। फिर मौसूफ ने साइफर लहराया, ये रियासत के खिलाफ था कि पाकिस्तान के दिफा की नाकाबिल तस्हीर बनाने की बुनियाद रखने वाले जुल्फ़िकार अली भुट्टो को सिर्फ पाकिस्तान के अंदर अदालती कत्ल वो कुव्वतें भी थीं जो पाकिस्तान को नाकाबिल तस्हीर दिफा के हवाले से कबूल नहीं करती थीं। जावेद लतीफ का मजीद कहना था कि जिनके खिलाफ साइफर लहराया उन्हीं को अब फिर कह रहे हैं कि एक और मौका दें, सी पैक फेज 2 बंद कर दूंगा। यही वजह है कि पाबंदी लगने से पहले ही इधर से तशवीश का इजहार हो जाता है। कैमरामैन सुहेब के साथ हसन रजा, लाहौर न्यूज़।